आह भी करते हैं तो हो जाते हैं बदनाम, वो कत्ल भी करते हैं तो चर्चा नहीं होता। जी हाँ नाज़रीन, आज का हमारे प्रोग्राम बहुत ही ज़्यादा अहमियत का हामिल है। आज के प्रोग्राम में हम सिंध पुलिस के शहीद डीएसपी एहसन जुल्फ़िकार पर बात करेंगे। एहसन जुल्फ़िकार, जिनकी शहादत ने जो है वो सिंध पुलिस के बदबूदार, तअस्सुब ज़दा, बेहिसी में लिपटे हुए और इम्तियाजी रवैयों में दबे हुए निज़ाम को जो है वो बहुत ही बुरी तरीके से नंगा कर दिया, बेनकाब कर दिया। डीएसपी एहसन जुल्फ़िकार की शहादत में जो है खुद सिंध पुलिस के 2 आईजीज के एक्शन ने उनके माइंडसेट को भी जो है पूरी पुलिस फोर्स के आगे जो है वो बेनकाब कर दिया। उस माइंडसेट ने जो है खुद एक आईजी को जो है सिंध पुलिस के जवानों का हीरो और दूसरे को विलन करार दे दिया। ये मामला क्या है, इस पर आज के प्रोग्राम में हम डिटेल से बात करेंगे। मैं हूं हनीफ दवामी और आप लोग देख रहे हैं प्रोग्राम द अवामी शो। नाज़रीन, एहसन जुल्फ़िकार किसी तारुफ के मोहताज नहीं। सिंध पुलिस के एक दरख्शां सितारे के से उन्होंने अपने फ़राइज़ सर अंजाम दिए। जाते जाते भी सिंध पुलिस के बड़े अफसरों के सोए हुए ज़मीर को झंझोड़ते हुए चले गए और बहुत बड़ा सवाल छोड़ कर गए हैं। प्रोग्राम की इब्तिदा मैंने जो है अकबर अलाहाबादी के उस शेर से की थी कि हम आह भी करते हैं तो हो जाते हैं बदनाम, वो कत्ल भी करते हैं तो चर्चा नहीं होता। इस शेर में जो आह है, ये आह खुद शहीद डीएसपी एहसन जुल्फ़िकार की जानिब से मैं करने की जो है वो जसारत कर रहा हूँ कि उनको कत्ल करने वाले जो है वो उनका आज तक चर्चा कहीं पर नहीं हुआ। किसी ने उन्हें मोरद इल्ज़ाम नहीं ठहराया। एहसन जुल्फ़िकार एक पुलिस मुकाबले में जख्मी हुए। ये पुलिस मुकाबला जो है कोई 8 फरवरी को गिजरी थाने के हदूद में रूनुमा हुआ था, जब पुलिस पार्टी गिरफ्तार करने के बजाय डील करने के लिए जो है कत्ल के मफरूर मुलजिम अरमगान कुरैशी के बंगले पर गई थी, जिस पर खुद आमिर को अगवा और कत्ल करने का इल्ज़ाम था। पुलिस पार्टी की क़यादत जो है खुद एंटी वायलेंट क्राइम सेल के उस वक्त के एसएसपी अनिल हैदर और उनके लाडले सब इंस्पेक्टर अवैस खान उर्फ टीपू कर रहे थे। अगर ये कहा जाए कि पूरी की पूरी उस ऑपरेशन का मास्टरमाइंड और उस छापे का मास्टरमाइंड और उस डीलिंग का मास्टरमाइंड जो है वो अवैस खान उर्फ टीपू था, तो गलत नहीं होगा। एसएसपी और पूरी की पूरी पुलिस पार्टी दुम चल्ले की तरह से उनके इशारे पर जो है वहां पर मौजूद थी। डीलिंग के लिए जाने वाली उस पार्टी में जो है इस शहीद डीएसपी को उजलत में शामिल करवाया गया था। हालांकि वो मस्जिद के बाहर थाने के रोजनामचे के मुताबिक जो है वो बिकारियों के रूप में जो है वो दहशत गर्दों और डाकुओं को पकड़ने की ड्यूटी पर मामूर थे। वहां से उन्हें एंट्री करके बुलवाया गया और इस जाली मुकाबले में उन्हें शामिल करवाया गया। और जब मुकाबला हुआ और मुकाबले में वो शदीद जख्मी हुए, तो उस मुकाबले में शामिल दूसरे जो उनके एसएसपी और वो जो सब इंस्पेक्टर अवैस खान और टीपू दूसरे सब के सब अपनी अपनी खाल बचाते हुए अपनी दुम दबाकर वहां से 9-2-11 हो गए। और शहीद डीएसपी जो है एहसन जुल्फ़िकार वो शदीद जख्मी होने के बाद रेंगते हुए जो है वहां गेट से, बंगले के गेट से बाहर निकलने में कामयाब हो गए। अगर न निकलते तो शायद अरमगान की गोलियों से वो भून दिए जाते। और जो उनकी शहादत उस 8 फरवरी के रोज जख्मी होने के कोई 13 माह 10 दिन बाद हुई, वो उसी दिन हो जाती। लेकिन ये उनकी अपनी जो है वो दलेरी थी, बहादुरी थी कि अपने भागने वाले पुलिस पार्टी की वजह से जो है वो उन्हें भी जो है वहां से रेंगते हुए जो है वो अपनी जान बचाना पड़ी। तो ये उस वक्त वो कुएं वाले रोज से जो है वो उनके साथ एक इम्तियाजी
सलूक की इब्तिदा कर दी गई थी, बेहिसी की और मुजरिमाना लापरवाही की। और ये सिलसिला जो एक सब इंस्पेक्टर और एक एसएसपी की सतह से शुरू हुआ था, वो जाके बिल आखिर आईजी की सतह पर इख्तिताम पजीर हुआ। इस वाक़े के 1.5 माह बाद जो है वो उनकी मुद्दत मुलाजमत पूरी हो गई, वो रिटायर कर दिए गए। अब हाजिर सर्विस थे तो ये अफसोसनाक वाक़या हुआ। हाजिर सर्विस थे तो वो मुलजिमों की गोलियों का निशाना बने, शदीद जख्मी हुए। उन्हें हॉस्पिटलाइज कर दिया गया था आगा खान अस्पताल। किसी ने उस 1.5 माह के अरसे में अस्पताल आकर उनकी आदत करने की जहमत ही गवारा नहीं की। ना उनके एसएसपी ने, ना उनके डीआईजी ने, ना उनके एडिशनल आईजी ने, और ना ही उनके आईजी ने, क्योंकि किसी को परवाह नहीं थी। जख्मी होने वाला कोई पीएसपी अफसर नहीं था, जख्मी होने वाला कोई एएसपी नहीं था, जख्मी होने वाला कोई एसपी नहीं था, जख्मी होने वाला कोई डीआईजी नहीं था। जख्मी होने वाला एक रैंकर था। रैंकर की क्या हैसियत है पीएसपी अफसरों की नजरों में? यही वजह है कि हर एक ने उन्हें दुत्कार दिया, हर एक ने उन्हें नजरअंदाज कर दिया। कोई हॉस्पिटल नहीं है। और उसके बाद इलाज मुआवजे पर भी कोई सिंध पुलिस ने कोई टका खर्च नहीं किया। रिटायर हो गए तो खत्म हो गया। अब उनका ताल्लुक सिंध पुलिस से नहीं रहा। जख्मी ड्यूटी के दौरान हुए थे, हाजिर सर्विस थे, लेकिन जब रिटायरमेंट हो गई तो उसके बाद किसी ने उन्हें पूछा तक नहीं। अस्पताल से डिस्चार्ज हो गए। जख्म अभी भरे नहीं थे, गोली अंदर फंसी हुई थी जिस्म में, लेकिन डिस्चार्ज कर दी इसलिए कि उनके पास कोई सरमाया नहीं था, कोई पैसे नहीं थे अपने इलाज मुआवजे के लिए। कीमती तरीन इलाज था उनका। उसके बाद वो सेंट्रल पुलिस ऑफिस के चक्कर लगाते रहे। उस वक्त के आईजी गुलाम नबी मेमन के पास 1 बार नहीं, 2 बार नहीं, 3 बार नहीं, 4 बार नहीं, 5 बार गए, गिड़गिड़ाए, फरियाद की, रोए धोए कि उनके साथ ये सब कुछ हुआ। न उन्होंने उनके इलाज पर किसी ने तवज्जो दी सिंध पुलिस ने, और न ही अब उनके पेंशन के जो पेपर हैं उन दस्तावेजात को कोई आगे बढ़ाने की कोशिश कर रहा है, बल्कि हर जगह से जो है वो रिश्वत का तकाजा किया जा रहा है, रिश्वत मांगी जा रही है। ये वो अपनी जिंदगी में जो है वो आईजी गुलाम नबी मेमन से ये दुखड़े उन्हें सुनाते रहे, उन्हें आगाह करते रहे, लेकिन उनके उन दुखड़ों को, उनकी उस आगाही पर भी जो है आईजी कहने वाले कहते हैं कि जमाइयां लेते रहे और इधर उधर देखते रहे। उसके बाद उन्हें जो है किसी एक एआईजी ऑफिस के पास भिजवाते रहे, किसी दूसरे एआईजी को भिजवाते रहे, अपने स्टाफ अफसरों को, लेकिन कभी उन्होंने दिलचस्पी नहीं ली उनके उस केस में कि ये उनका ही डीएसपी है जो अभी रिटायर हुआ है और ये उस अरमगान कुरैशी के फायरिंग से शदीद जख्मी हुए थे। सब कुछ जानने के बावजूद आंखें बंद रखी। काश के उस वक्त जावेद आलम ओडो आईजी सिंध होते तो ये अफसोसनाक सूरत हाल का सामना सिंध पुलिस को न करना पड़ता, जो अब जाकर उनकी रुसवाई, उनकी बदनामी और उनकी तबाही का जो है वो बाइस बन रहा है। ये आईजी का माइंडसेट आपने देख लिया, उस वक्त के आईजी का कि क्या एक्शन था उनका अपने ही एक डीएसपी के साथ जो एक पुलिस मुकाबले में शदीद जख्मी हुए थे। अब 8 फरवरी को जो अफसोसनाक वाकया हुआ था, 13 माह 10 दिन बाद जो है एहसन जुल्फिकार की शहादत हो जाती है। तब जाके जो है वो FIR 1/2025 जिसमें जो मुकदमा 353, 324 और 780 की सेक्शन होती है, अब उसको जो है वो 324 से 302 में कन्वर्ट कर दिया गया। FIR तो कन्वर्ट हो गई, लेकिन उस शहीद डीएसपी को शहादत का दर्जा तक नहीं दिया गया। किसी ने पूछा नहीं उसको कि भाई वो कोई डीएसपी भी जख्मी हुआ था। अब मौजूदा आईजी जावेद आलम ओडो ने जो है वो एक कमेटी तश्कील दे दी और अब उन्हें जो है वो शहादत का दर्जा दिया जा रहा है और उनकी जगह पर उनके बेटे को पुलिस में जो है वो अपॉइंट करने का भी उन्होंने वादा कर दिया है।
تو یہ ایک آئی جی کا آپ نے طرز عمل دیکھ لیا، ان کا مائنڈ سیٹ دیکھ لیا، اور دوسرے آئی جی کا بھی آپ نے دیکھ لیا. تو اس ایک ڈی ایس پی کے کیس نے جو ہے ایک آئی جی کو جو ہے وہ سندھ پولیس کا ہیرو اور دوسرے کو سندھ پولیس کا ولن بنا دیا. یقین جانیے کہ موجودہ آئی جی جو ہے جاوید اعلیٰ موڈو نے اس وقت سندھ پولیس کے 1,80,000 جوانوں کے دل جیت لی ہے، جس میں اکثریت جو ہے وہ فیلڈ افسران کی ہے، فیلڈ کی پولیس والوں کی، یعنی کہ رینکرز کی ہے. رینکرز کا اس وقت جو ہے وہ دل جیتنے میں جو ہے وہ جاوید اعلیٰ موڈو جو ہے وہ کامیاب ہو گئے اپنے سابقہ آئی جی کے مقابلے میں، جنہیں جو ہے وہ سندھ پولیس کے رینکر جو ہے کچھ اچھی نظر سے نہیں دیکھتی. اس لیے میں نے پروگرام کی شروعات جس شعر سے کی تھی کہ ہم بھی کرتے ہیں تو جاتے ہیں بدنام، وہ قتل بھی کر دیتے ہیں تو چرچا نہیں ہوتا. اندازہ لگائیں کہ آپ اندازہ لگائیں کہ اب آپ یہ کہہ سکتے ہیں کہ احسن ذوالفقار کی موت کا، ان کی شہادت کا ذمہ وار کون ہے؟ ظاہر ہے کہ بظاہر تو فائرنگ کی تھی خود کیا نام ہے ارمغان قریشی نے، لیکن محکمے کے لحاظ سے جو ان کے ساتھ زیادتی ہوئی، جو ان کے ساتھ سوتیلی ماں کا سلوک کیا گیا، اس کا ذمہ وار کون ہے؟ جاوید اعلیٰ موڈو یا سابقہ آئی جی غلام نبی میمن؟ آپ خود فیصلہ کر سکتے ہیں. جاوید اعلیٰ موڈو اور سابق آئی جی کا اگر موازنہ کرائیں اسی ایک واقعے کو لے کر، تو صاف ظاہر ہو جاتا ہے کہ کون کتنا پولیس کا خیر خواہ ہے، کون کتنا جو ہے پولیس کے ساتھ، پولیس کی پش پر جو ہے چٹان کی طرف سے کھڑا ہے. ظاہر ہے کہ یہ رینکر جو ہے اور پی ایس پی ایک گاڑی کے دو پہیے ہیں. یہ کہنے کی حد تک تو یہ پی ایس پی افسران کہتے ہیں، لیکن عملاً جو ہے وہ ان کا طرز عمل جو ہے وہ کچھ الٹ ہوتا ہے. زمینی حقائق اس کے برعکس ہوتے ہیں. انہیں تو یہ اچھوت سمجھتے ہیں. گریڈ 17 کا ایک اے ایس پی جو ہے وہ بغیر کسی نوک کے آئی جی کے کمرے میں داخل ہو جاتا ہے. اسے آئی جی جو ہے وہ نہ روکنے ٹوکنے کی جو ہے وہ جرات نہیں کر سکتا. لیکن اگر ایک رینکر ڈی ایس پی، کیا رینکر ڈی آئی جی بھی آئے گا آئی جی کے کمرے میں، تو نوک کر کیا وہ پوچھے بغیر اندر داخل نہیں ہو سکتا. یہ ہے فرق پی ایس پی اور رینکر میں. اگر یہ آج احسن ذوالفقار کے بجائے کوئی اے ایس پی اسی مقابلے میں زخمی ہوا ہوتا، تو ان کے علاج کے لیے جو ہے سندھ پولیس کے خزانوں کے منہ کھول دیے جاتے اور پیسہ جو ہے وہ پانی کی طرح ان کے علاج پر بہایا جاتا. ان کے علاج کے لیے کیوں نہ انہیں جو ہے وہ ملک سے باہر تک نہ بھیجا جائے، تب بھی وہ یہ بھی بوجھ جو ہے وہ برداشت کر لیتے. لیکن ایک رینکر ڈی ایس پی کے علاج کے لیے آغا خان یا کسی پرائیویٹ اسپتال تک کا بوجھ جو ہے سندھ پولیس نے جو ہے وہ برداشت کرنے سے انکار کر دیا تھا. اس سندرہ ہے سندھ پولیس کی بے حسی کا کہ سندھ پولیس میں کتنا زیادہ امتیازی سلوک برتا جاتا ہے اپنے ہی پولیس فورس کے جوانوں سے. یہ تو تھا خود احسن ذوالفقار کے ساتھ جو سندھ پولیس کا رویہ تھا ان کے جیتے جی، وہ میں نے آپ لوگوں کے سامنے بیان کر دیا کہ دو آئی جیز کا ایکشن اور دو آئی جیز کے مائنڈ سیٹ کیا تھا. اب جاوید اعلیٰ موڈو جو ہے وہ فرق ہے دونوں میں، سابقہ آئی جی میں اور ان میں بھی. ایک جو ہے وہ پیچھے سے وار کرنے کے عادی تھے اور دوسرے جو ہے وہ آنکھوں میں آنکھیں ڈال کر بات کرنے کے عادی ہیں. جو بھی کچھ کہنا ہے سامنے کے دیتے ہیں. یعنی دوسرے معنوں میں منافقت کا جو ہے وہ شائبہ تک نہیں ہے موجودہ آئی جی جاوید اعلیٰ موڈو میں. اب مجھے اطلاع ملی کہ پچھلے دنوں جو ہے وہ ڈی ایس پی میمن گوڈ ہیں غیور احمد کی صاحبزادی کی شادی تھی کلفٹن کے ایک شادی حال میں، تو آئی جی کو بھی انوائٹ کیا گیا تھا، جس پر جاوید اعلیٰ موڈو خود اس شادی میں انہوں نے شرکت کی. ان کے ہمراہ جو ہے خود سی ٹی ڈی کے جو ہے وہ ایس ایس پی عرفان بہادر اور خود آر آر ایف کے ایس ایس پی علی رضا بھی موجود تھے. باقی تو سارے رینک کرتے، لیکن جہاں کے ڈی ایس پی ہے جس مریض ڈسٹرکٹ کے، نہ تو وہاں کے ایس ایس پی خالق پیرزادہ نے جو ہے اس شادی میں شرکت کرنے کی زحمت گوارا کی، حالانکہ انہیں انوائٹ کیا گیا تھا، اور نہ ہی ان کے ماں بدولت ڈی آئی جی ایسٹ زون جو ہے ڈاکٹر فروخ لنجار نے وہاں پر آنے کی کوئی تکلیف گوارا کی، حالانکہ انہیں بھی انوائٹ کیا تھا.
یہ اندازہ آپ لگائیں کہ آئی جی جاوید عالم اوڈو خود بنفس نفیس وہاں پہنچے. اس سے مائنڈ سیٹ کا پتہ چلتا ہے کہ آئی جی کتنا زیادہ جو ہے وہ کرائم کی روک تام میں دلچسپی رکھتے ہیں. انہیں پتہ ہے کہ کرائم کون روک سکتا ہے. ظاہر کرائم وہی روکے گا جو گراؤنڈ پر جو ہے وہ اپنی زندگیاں خطرے میں ڈال کر جو ہے وہ لوگوں کی جان و مال کے تحفظ کو یقینی بنانے میں اپنا کردار ادا کرتے ہیں, جس کا سب سے بڑا زندہ ثبوت جو ہے وہ خود ڈی ایس پی احسن ذوالفقار کی شہادت ہے, جو اس مقابلے میں وہاں پر موقع پر موجود تھے. انہوں نے اپنا مورچہ نہیں چھوڑا, لیکن اسی مقابلے میں جو ہے خود ایک پی ایس پی جو ہے انیل حیدر بھی تھے, جو دم دبا کر جو ہے وہ اپنے چھیلے کے ہمراہ جو ہے یعنی کہ اویس خان ٹیپو کے ساتھ بھاگ گئے تھے. اپنے ڈی ایس پی کو زخموں میں چور دیکھنے کے باوجود اندازہ لگائیں پی ایس پی افسروں کی بہادری کا اور رینکرز کی جواں مردی کا. بہادری میں تو ہمارے جو ہے رینکر جو ہے وہ آگے آگے ہیں, لیکن تمغے لینے میں, تمغہ شجاعت ہو, ستارہ ہلال ہو, اس میں جو ہے سینے جو ہے ان پی ایس پی افسروں کے آگے آگے بڑھ جاتے ہیں. ٹک کچھ کرتے نہیں, بزدلی میں آگے آگے ہوتے ہیں, اور انعامات یعنی کہ مقابلوں میں پیچھے پیچھے ہوتے ہیں, بزدلی میں پیچھے آگے آگے ہوتے ہیں, اور انعام لینے میں بھی سب سے آگے پہنچ جاتے ہیں. یہ ہے پی ایس پی افسروں کے کارنامے. لیکن انہی پی ایس پی افسروں میں ایک جاوید عالم اوڈو بھی ہے, جو انسان دوست ہیں اور پولیس فیور کے ہیں اور جرائم کے خاتمے میں دلچسپی رکھتے ہیں. یہی وجہ ہے کہ انہوں نے جو ہے وہ رینکرز کو جو ہے وہ گلے لگایا ہے, جس کا زندہ ثبوت جو ہے وہ احسن ذوالفقار کے شہادت وقت کے کیس میں دلچسپی لینا, اور اس کے بعد جو ہے خود غیور ڈی ایس پی کی صاحبزادی کی شادی میں خود شرکت کرنا. یہ ایک پیغام ہے, ایک میسج ہے کہ ہم ایک ہی ہیں, ہم واقعی گاڑی کے دو پہیے ہیں, پی ایس پی اور رینکر. یہ تھا آج کا ہمارا پروگرام. کیسا لگا؟ اگر ہماری ان اطلاعات پر جو پروگرام میں نے اس وقت کیا ہے, یہ میرا اپنا ذاتی جو ایک تجزیہ تھا, ذاتی جو میرا ایک تبصرہ تھا, کسی کو کوئی اعتراض ہو, کوئی سمجھتا ہے کہ یہ کچھ میں زیادہ اس میں نے بات کہہ دی ہے, کچھ زیادہ میں جذبات میں آ گیا ہوں, جوش خطابت میں نے کچھ بہت کہہ دیا ہے, ان کو میری ان جذباتی گفتگو سے کچھ تحفظات ہیں, تو وہ اگر کچھ کہنا چاہتے ہیں تو ہمارا پلیٹ فارم ان کے لیے بھی حاضر ہے. رابطے کا نمبر ہے 4168573283 4168573283. ناظرین, اسی کے ساتھ جا جاتا ہوں. اللہ حافظ.